मुल्क भर की तरह दारुल-हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद के मरकज़ी इमाम बारगाह पीर सैयद अलम शाह बुखारी में दहाइयों से अशरा मजालिस का इनेकाद किया जा रहा है। इन्हीं मजालिस में 5 मुहर्रम से शबियात, ताबूत, अलम और शबीयजुलजना बरामद किए जाते हैं। 10 मुहर्रम का मरकज़ी जुलूस भी दहाइयों से इसी कदीमी और मरकज़ी इमाम बारगाह से बरामद किया जा रहा है। ये मजालिस न सिर्फ कुरान और दीन शनासी का मरकज़ हैं, बल्कि यहाँ नोहा ख़ानी और मातम के साथ साथ अमन व एसार का दर्स भी दिया जाता है। मजलिस अज़ा में हिफाजती इंतज़ामात पर रज़ाकारान समेत पुलिस तैनात है। शुरका मुकम्मल चेकिंग के बाद मजलिस का हिस्सा बनते हैं। अज़ादारों की सहूलत के लिए मेडिकल कैंप भी लगाया गया है, जहाँ अज़ादारान इमाम मज़लूम को तिब्बी इमदाद के साथ साथ अद्वियात भी फराहम की जा रही हैं। बेकसी का शेख की चर्चा रह गया, मुजरई मेहमान प्यासा रह गया। सब हुए सैराब तुझसे ए फुरात, काफिला यसरब का प्यासा रह गया। माह मुहर्रमुल हराम जो न सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके असहाब बावफा की कुर्बानियों की याद दिलाता है, बल्कि यही सबब है कि जिसकी वजह से शायर कह गए हैं कि इस्लाम जिंदा हो गया है करबला के बाद। देखती आंखों और सुनते कानों को कश्मीर डिजिटल के साथ असद अली बलोच का सलाम। नाज़रीन, जैसे ही माह मुहर्रम का चांद उफ़क़ पर नमूदार होता है, उसी लिहाज से मुल्क भर में अज़ा खानों और इमाम बारगाहों में मजलिस अज़ा का सिलसिला शुरू हो जाता है। इस वक्त हम दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद के मरकज़ी इमाम बारगाह पीर सैयद अलम शाह बुखारी में मौजूद हैं, जहाँ पर अशरा मजालिस का आगाज़ हो चुका है। मज़ीद जानते हैं इस ख़ुसूसी रिपोर्ट में। ये मरकज़ी इमाम बारगाह पीर अलम शाह बुखारी है। यहाँ पे हर साल की तरह इस साल भी फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया है 1 मुहर्रम से। ये हमारे DHO साहब हैं जनाब डॉक्टर अब्दुल मसीन साहब, उनकी हदायत के मुताबिक हम लोगों की तो ड्यूटी दे रहे हैं। मुल्क भर की तरह दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद के औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बरादरान इस्लाम की खिदमत में सबसे पहले सलाम अर्ज़ करते हैं और शहादत सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अय्याम से उनकी मुनासिबत पे ताज़ियत पेश करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि सन 1447 हिजरी का मुहर्रम आगाज़ हो चुका और ये मुहर्रम कुछ पहलुओं से बाकी गुज़रे हुए अय्याम से मुख्तलिफ है। वो इस तरह के ये माह मुहर्रम कि जिसमें जो मंसूब है क़ायद हुर्रियत, शहंशाह हुर्रियत, क़ायद मुजाहिदीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो फ़र्ज़ंद रसूल हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सरकार दो आलम की गोद में परवरिश पाई, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की गोद में परवरिश पाई। मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपकी तरबियत की और ये इन अशख़ास की तरबियत के नतीजे में जो शख्सियत इस कायनात को, इस दुनिया को मिली, उसका नाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। आज सारी दुनिया में इन अय्याम को ताज़ियत के तौर पर और हुर्रियत के एतबार से मनाया जा रहा है। दोस्तान अज़ीज़, बात यह है कि जहाँ भी और जब भी हुर्रियत का ज़िक्र होगा, आज़ादी का ज़िक्र होगा, शराफ़त इंसानी का ज़िक्र होगा, तो सबसे पहले जिस हस्ती का नाम हमारे जहन में आएगा, जिस हस्ती को सबसे पहले याद किया जाएगा, उस हस्ती का नाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। हम कुछ ही दिन पहले कुछ ऐसे वाक़यात से गुज़र चुके हैं कि जिनमें वो फ़र्क कि जो जिहाद और खून-रेज़ी में जो फ़र्क है वो वाज़े होता है। अभी कुछ ही रोज़ पहले हमारे मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान पर एक जारह ने, जिसे हम हुकूमत हिंदुस्तान की के नाम से याद करते हैं, उन्होंने हमला किया
اور ہماری سرزمین کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن وہ یہ شاید بھول گئے کہ اس پاکستان میں جو لوگ بستے ہیں وہ اپنی فکر، اپنی سوچ کا مرکز امام حسین علیہ السلام کو قرار دیتے ہیں، اور وہ کہ جو حسین ابن علی جس نے جہاد کا، جس نے حریت کا، جس نے آزادی انسانیت کا درس اس طرح سے دیا کہ آج بھی انسانیت امام حسین علیہ السلام کا نام لیتے ہوئے اپنا سر فخر سے بلند کر سکتی ہے۔ ہم نے یہ فرق دنیا پہ واضح کیا کہ جہاد جارحیت کا نام نہیں ہے، خوریزی کا نام نہیں ہے، کسی پر حملہ آور ہو جانے کا نام نہیں ہے، زمینوں کو اور ملکوں کو تاراج کر دینے کا نام نہیں ہے، بلکہ جہاد کا اصل مقصد یہ ہے کہ انسانیت کو بچایا جائے، انسانیت کے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو دور کیا جائے، اور ہمیشہ دفاعی انداز اپنا کر اس دشمن کو کہ جو سب سے پہلے دشمن خدا ہو، پھر دشمن رسول ہو اور دشمن مملکت اسلامی ہو، اس کو دندان شکن جواب دیا جائے۔ اور شہادت کے جذبے سے سرشار مجاہدین نے یہ منظر ہمارے سامنے پیش کیا کہ وہ لوگ کہ جو خوریزی کے لیے آئے تھے، وہ لوگ کہ جو زمینوں کو تاراج کرنے کے لیے آئے تھے، انہیں جہاد کا اصل سپرٹ کو سامنے رکھتے ہوئے مجاہدین پاکستان نے، مجاہدین اسلام نے، جو ہماری افواج پاکستان ہیں، انہوں نے ان کو دندان شکن جواب دیا، اور آج ہم یہ فخر سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس جہاد کی فکر کو سامنے رکھتے ہوئے یہ جنگ لڑی، اور اس جنگ کے بعد، اس سرخروئی کے بعد آج ہم اسی بطل حریت، اسی قائد حریت کے ایام منانے کے لیے اس عزاخانے میں اور تمام دنیا کے عزاخانوں میں جمع ہیں، کہ جو ہمیں ہر سال ایک نئی روح، ایک نئی تازگی عطا کرتی ہے۔ اور انشاءاللہ جب تک کہ امام حسین علیہ السلام کا دامن مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، اور جب تک کہ اس فکر پر یہ عمل پیرا ہے، دنیا کی کوئی طاقت، کوئی شیطانی طاقت، کوئی ابلیسی طاقت، کوئی جارح طاقت اسلام کو، سرزمین اسلام کو، پاکستان کو شکست نہیں دے سکتی۔ اور انشاءاللہ دعا ہے کہ اسی طرح سے اس ملک پاکستان میں، ملک خدا داد پاکستان میں امن و امان کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ تمام مسلمان امام حسین جو فرزند رسول ہیں، جو کسی ایک قوم کے نہیں، کسی ایک قبیلے کے نہیں، کسی ایک خاندان کے نہیں ہیں، وہ سب کے مشترک ہیں، اس لیے کہ قائد حریت اور آزادی و شرافت انسانی ہیں۔ ان کے افکار پر، امام حسین کی اس سپرٹ پر عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ اس پاکستان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی ہوگی، اور کوئی بھی دشمن اسلام ہماری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکے گا انشاءاللہ۔ ملک بھر کی طرح دارالحکومت مظفر آباد کے مرکزی امام بارگاہ پیر سید علم شاہ بخاری میں دہائیوں سے عشرہ مجالس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ انہی مجالس میں 5 محرم سے شبیات، تابوت، علم اور شبیہ ذوالجناح برآمد کیے جاتے ہیں۔ 10 محرم کا مرکزی جلوس بھی دہائیوں سے اسی قدیمی اور مرکزی امام بارگاہ سے برآمد کیا جا رہا ہے۔ یہ مجالس نہ صرف قرآن و دین شناسی کا مرکز ہیں، بلکہ یہاں نوحہ خوانی و ماتم کے ساتھ ساتھ امن و احسار کا درس بھی دیا جاتا ہے۔ مجلس اعضاء میں حفاظتی انتظامات پر رضاکاران سمیت پولیس تعینات ہے۔ شرکاء مکمل چیکنگ کے بعد مجلس کا حصہ بنتے ہیں۔ عزاداروں کی سہولت کے لیے میڈیکل کیمپ بھی لگایا گیا ہے، جہاں عزاداران امام مظلوم کو طبی امداد کے ساتھ ساتھ ادویات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔